अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज आपको हम पीडी गेम के इंटरचेंज के मुतालिक बताएंगे। ये मोटरवे M14 हकला था DI खान का हिस्सा है जो कि मगरबी रूट में इसको शामिल किया गया है। पिंडी गेम को इस इंटरचेंज के साथ जोड़ने का मकसद ये है कि यहाँ के जो किसान हैं, यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ की जो आबादी है वो इस रूट से फायदा हासिल कर सके और यहाँ पे उनका आना जाना बहुत आसान हो चुका है जी। तो नाजरीन, आपको इस रोड के मुतालिक मैं पहले तफसील बताता चलूँ, उसके बाद हम बात करते हैं इसके। जब आप मोटरवे से आते हैं या GT रोड से आते हैं, GT रोड से जब आप आएंगे ये पिंडी गेब के चौक की तरफ जाएगा, पिंडी गेब चौक की तरफ। तो आपको अगर सी पैक से आना है, सी पैक से जब आप आएंगे M14 मोटरवे इंटरचेंज से आप पिंडी गेब इंटरचेंज या मिठाल चौक इंटरचेंज से आपने नीचे उतरना है। जब नीचे आप उतरेंगे, उतर के आप टूल प्लाजा से आगे आएंगे तो राइट आपने साइड पे जाना है। राइट साइड पे जाएंगे तो ये काम आपके सामने ये लगा हुआ है हुकूमत की तरफ से, हुकूमत पंजाब की तरफ से। अब आपको बताने का दोस्तों मकसद ये है कि इस रोड को तामीर कर लिया गया। आप ये सोच रहे होंगे कि अगर रोड बन गई है तो ये बिल्डोजर का यहाँ पे क्या काम है। ये आज की तारीख है 17 अप्रैल 2025 है। ये आपको ये बताता चलूँ कि रोड तो उन्होंने बना दिए हैं। और मरियम नवाज साहबा की एक मैंने खसूसियत देखा, उनकी खासियत देखी है। उनकी एक खास बात ये है, जब भी वो कोई भी काम कर रही है पूरे मसलन आप समझ लें पूरे पाकिस्तान में आपको इंशाल्लाह ताला ये रोड्सग्राफी चैनल आप अपडेट्स देता रहेगा। वो जहां भी काम करती हैं पहला वो काम अधूरा नहीं छोड़ती, दूसरा अगर वो करती है उसकी सही फिनिशिंग करती है, फिनिशिंग करके आप लोगों के हवाले करती है, हमारे हवाले करती है। अब ये रोड तैयार हो गया, वो खुला छोड़ देती, ठीक है जी इसको ओपन छोड़ दे रोड साइड, मसलन अंदर से तो रोड तैयार है, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं सोचा, वो ऐसा काम नहीं करती। मैं तो कहता हूँ जी पाकिस्तान की वज़ीर आज़म अगर होना चाहिए तो मरियम नवाज शरीफ साहबा को होना चाहिए, लेकिन ये मेरी राय हो सकती है, आप लोगों की राय नहीं हो सकती। अब आप अपनी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं कि जो काम हो रहा है, बिल्डोजर चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह ताला रोडों के जाल बिछेंगे। लोगों की तरफ जब पहुंचने में आसानी होगी, मशीनरी की आसानी होगी, तो आप खुद अंदाजा लगा लें पाकिस्तान कहां से कहां तक चला जाएगा। इसलिए मेरे दोस्तों भाइयों, जो भी लोग आपको काम करके दे रहे हैं, चाहे वो सियासी लीडर हैं या मजहबी लीडर हैं, उनका एहतराम करें। अगर आप एहतराम करेंगे तो इंशाल्लाह ताला कामयाबी आपके कदम चूमेगी जी। तो सामीन, आपसे एक बात करनी थी, जो रोड्सग्राफी चैनल देखने वाले हैं, मेरे चाहने वाले हैं, ठीक है, मेरे जो है सुनने वाले हैं, मेरी वॉइस सुनते हैं, मेरे अपडेट्स आप देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो आपको पता है, आपने देखा होगा, वो मसलन कुछ व्हाट्सएप पे भी मुझे गलत जो है वो मैसेज करेंगे, फिर कमेंट्स में भी करते हैं, मतलब पार्टी बाजी में आके करते हैं या पता नहीं क्यों करते हैं, लेकिन मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं है। लेकिन एक बात मैं आप सबको क्लियर कर देता हूँ कि मैं आप सब भाइयों का एहतराम करता हूँ। अब लाखों लोग मेरा चैनल देख रहे हैं, ठीक है, लाखों लोग मेरी वीडियोस देख रहे हैं, उनको फ़ायदा हो रहा है क्योंकि आपको हर किस्म की अपडेट यहाँ से मिल जाती है, आपको हर रोड की अपडेट मिल जाती है। अभी इंक्रोचमेंट का काम फिर से स्टार्ट हो गया हुकूमत पंजाब की तरफ से, उसकी भी अपडेट्स आपको मिलना शुरू हो जाएंगी। लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है कि जो लोग भाई मुझसे मसलन गलत तरीके से बात करते हैं, गलत कमेंट्स करते हैं, मैं जो दूसरे भाई हैं देखने वाले, गलत कमेंट्स करने वाले 10 होंगे, देखने वाले मुझे लाखों हैं, मैं उन लाखों के साथ आप लोगों का भी एहतराम करता हूँ। मैं भी आप लोगों को गलत जवाब इंशाल्लाह ताला नहीं दूंगा, ये मेरा आप लोगों से वादा है। चाहे आप मुझे हजारों कमेंट्स करें, मैं गलत कमेंट आपको नहीं करूंगा इंशाल्लाह ताला। लेकिन मेरे भाइयों एक चीज़ ज़हन में रखो यार, यहाँ पे कुछ माएँ बहनें हैं, ठीक है, आप लोगों के घर भी माएँ बहनें हैं, वो भी वीडियोस देखती होंगी, मेरे भी इधर आप देख लें जी, माशरे में हर तरफ ही माएँ बहनें हैं, ठीक है, आपके साथ वो भी वीडियोस देखती हैं। लेकिन ऐसा कमेंट कभी ना कीजिएगा यार जिनसे किसी की दिल आज़ारी हो। आप कर लें, अपना शौक पूरा कर लें। आप समझे मैं नून लीग की तारीफ़ करता हूँ तो पता नहीं मैं नून लीगिया हूँ, पटवारी हूँ। जब उसकी PTI की तारीफ़ करो तो आप लोग जुतिया कहना शुरू हो जाते हो, जब पिपली की करो तो आप लोग कहते हो जी ये तो आई मसलन जाहिल है। तो इसलिए मेरी एक बात ज़हन नशीन कर लें कि आप लोगों को ये बताना मकसूद होता है कि काम कहाँ पे हो रहा है, काम किसने किया है, ये बताना लाजमी होता है कि आप लोगों को शऊर भी आए कि यार जो काम कर रहे हैं उन पार्टियों को आप सपोर्ट करें, ना कि सिर्फ नारेबाजी या सूखे खोखले जो है बातों में आगे आप किसी की मसलन किसी भी आप अपने आप को गलत कामों में आप मशगूल कर लें। ये वीडियो बनाने का मकसद ये होता है कि आप लोगों को पता चले कि कौन सी पार्टी है या कौन से लोग हैं जो आपके मुल्क से मोहब्बत करते हैं या आपके रोडों से या आपके मसलन सोसाइटियों से मोहब्बत करते हैं या आप लोगों से मोहब्बत करते हैं। तो ये अपनी स्क्रीन के सामने आप देख रहे हैं कि कहाँ कहाँ काम हो रहे हैं, कहाँ कहाँ काम नहीं हो रहे। मेरा पूरा चैनल आप खंगाल के देख लें, ठीक है, मैं आपको पंजाबी की ज़ुबान में कुछ अल्फाज बता जाता हूँ, इसी में वीडियो में कह जाता हूँ। वो कहने का मतलब ये होता है कि आप लोगों को पता हो यार कहाँ कहाँ काम हो रहा है, कौन सी पार्टी
کام کروا رہی ہیں, کون سے لوگ کام کرواتے ہیں, صرف نعرے نہیں لگانے. اب یہ دیکھیں یہ روڈ پکا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, روڈ تو بن چکا ہے, اس کی سائڈوں پہ کیا پرواہ کسی کو ہونی چاہیے, لیکن مریم نواز شریف صاحبہ کو ہر طرف ایک ایک پل کی خبر ہے. وہ ایک ایک چیز کی خبر رکھتی ہیں کہ یار کیا ہو رہا ہے, کیا نہیں ہو رہا, کتنا پیسہ لگ گیا, کتنا بجٹ لگ گیا, کیا مثلاً کرنا ہے, عوام کیسے خوش ہوگی. تو آپ لوگوں کے لیے اس سے بڑی خوشی کا اور موقع کیا ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے روڈز تیار ہو رہے ہیں, اور روڈز کی وجہ سے آپ کے گاؤں, شہر, محلے جہاں تک آپ جا سکتے ہیں ایزیلی جا سکتے ہیں. مجھے بتائیں یہ روزے آپ نے گزارے پنڈی والوں, میں آپ سے پوچھتا ہوں پنڈی والوں, یہ مجھے بتاؤ کہ انکروچمنٹ کے حوالے سے آپ لوگوں کے شہر میں جو کام ہوا آپ خوش ہیں یا نہیں. میں پوچھتا ہوں جی پنجاب, تمام پنجاب سے مجھے وہ بتائیں جی, تمام پنجاب, سارے پنجاب میں جی وہ ختم کر دی گئی ہے تجاوزات, آپ لوگ خوش ہیں یا نہیں. صرف باتوں سے کام نہیں ہوتا جی, کام کرنے سے کام ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اگر باتیں کرنا شروع کر دیں, پنجاب ہاؤس میں بیٹھ جائیں, اس کے پنجاب اسمبلی میں بیٹھ کے صرف نعرے لگائیں, یہ کام نہیں ہوتے. کام کرنے سے کام ہوتے ہیں, کچھ گرانے سے کچھ گرے گا, ٹھیک ہے, صرف باتیں کرنے سے نہیں ہوگا. جی تو ناظرین, اس ویڈیو میں آج آپ کو گاؤں دیہاتوں تک کا بتایا جائے گا, ان کی روڈز گلیاں تک بتائی جائیں گی, دکھائی جائیں گی کہ یار آپ یہ کہتے ہیں کہ روڈ بنانے سے کام نہیں ہوتا, جب روڈ بنے گا تو کام ہوگا نا جی, روڈ نہیں بنے گا تو کام کہاں سے ہوگا. یہ میں آپ لوگوں کو ایک بات میں آپ سے کلیئر کر دوں کہ اس طرح مثلا اگر آپ لوگ کام کریں گے تو انشاءاللہ تعالی کام توڑ تک پہنچے گا. صرف باتیں کرنے سے کام نہیں ہوتے. تو انشاءاللہ تعالی مسلم لیگ نون کی حکومت نے جو ہے عزم کا اظہار, اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ انشاءاللہ روڈز گلیاں جو گاؤں کی گلیوں تک انشاءاللہ جائے گا. صرف شہروں میں آپ نے فیم حاصل کرنے کے لیے نہیں کرنا, فیم تو الحمدللہ ویسے بھی ان کا ہے, اور اب ایسا ایسا لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ یار جو بھی دیہاتوں تک کام کروانے والی پارٹی ہے وہ صرف نون لیگ ہے. میں نون لیگ کی تعریف نہیں کر رہا, میں ان کے کام دے کے میں تعریف کرتا ہوں. کسی بھی پارٹی نے اگر کام کیے ہیں آپ مجھے بتائیں, انشاءاللہ تعالی میں نے کور نہ کیا پھر آپ کہنا. اور رہی بات لوگوں کی, لوگ تنقید کرتے ہیں, لاکھوں لوگ مجھے دیکھنے والے ہیں, ٹھیک ہے, ان میں سے اگر 10 لوگ میرے پہ تنقید کریں گے تو میں کیا برا مان جاؤں گا؟ نہیں. اب میں ویڈیوز بناتا ہوں آپ لوگوں کے لیے پورے پاکستان سے, انشاءاللہ تعالی گاؤں کی حد تک آپ کو انشاءاللہ ویڈیو اس روڈ گرافی چینل کے ذریعے سے ملتی رہے گی. وہ کس لیے 10 لوگ مجھ پہ تنقید کر رہے ہیں, میں اپنا کام تو نہیں چھوڑ سکتا, میں تو لوگوں کے لیے بھلا کرتا رہوں گا, لوگوں کو یہاں سے میں اپڈیٹ دیتا رہوں گا. یہ اپنے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ انگوروں کا باغات ہے. میں نے آپ کو جھوٹ نہیں بولا کہ جی روڈز بنیں گے, مشینری ہے کہ ورک ہوگا. یہ دیکھیں یہ بور ہوا ہوا ہے ماشاءاللہ. اب یہاں پہ پانی ہے, یہاں پہ باغات بھی آ چکے ہیں, یہاں پہ ہر قسم کی انشاءاللہ تعالی فروٹ کی کاشت ہوگی, سبزی کی کاشت ہوگی. پہلے صرف گندم کاشت کی جاتی تھی, صرف گندم کے ذریعے سے لوگ یہاں پہ اپنی جو ہے وہ گزارا کر, لیکن اب الحمدللہ روڈز بن گئے ہیں. بڑی بڑی جو مشینری ہے, یہ کھو بنانے والی, بور کرنے والی, یا گاؤں میں ٹیوب ویل بنانے والی, وہ اب ایزیلی پہنچ سکتی ہے, وہ آسانی سے پہنچ سکتی ہے. یہ آپ اپنی سکرین کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں, انگوروں کے باغات دیکھ سکتے ہیں. آپ کو صرف ایسے باتیں کر کے ہم نہیں سناتے, آپ کو ہر چیز بتاتے ہیں, ساری حقیقت بتاتے ہیں, اور آگے آپ کو اور بھی باغات دکھائیں گے. مالٹوں کے باغ ہیں, سیب کے باغات لوگوں نے لگائے ہوئے ہیں, اور بہت کچھ یہاں پہ انہوں نے کاشت کیا ہوا ہے, اور لوگ کر رہے ہیں, شوقیہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ اس لیے جو ہے وہ ممکن ہوا ہے کہ اگر آپ کی کوئی بھی حکومت ہے, وہ اگر دل و جان سے آپ لوگوں پہ انویسٹ کرے, مثلا انویسٹ کرنے کا اس کا کیا معاملات ہوتے ہیں, آپ کے روڈز بنا کے دے, آپ کو راستے کلیئر کر کے دے, تو آپ بتائیں کہ آپ ترقی کریں گے یا نہیں کریں گے؟ ترقی کریں گے نا. تو اس لیے میرے دوستو بھائیو, ذرا غور سے آپ سوچیں, ٹھیک ہے, اپنے دماغ پہ زور دیں. صرف یہ نہ دیکھیں کہ یار او جی یوتھیا پٹواری تو لاجک تو فلانا لاجک, نہیں. آپ اپنے کام پہ فوکس رکھیں. جو لیڈر آپ کے لیے کام کرتا ہے اس کی تعریف کریں, ٹھیک ہے, اور اس سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے کہ یار ایک بندہ آپ پہ احسان کر رہا ہے, آپ اس کا احسان مان رہے ہیں, نہ کہ آپ اس پہ تنقید کرنا شروع کر دیں. اور دوسری بات, اگر آپ کو چینل آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو انفارمیشن دیتا ہے ٹائم پہ, یا آپ کو فائدہ لگتا ہے اس چینل پہ, آپ ویڈیو کو لائک کر سکتے ہیں, سبسکرائب کر سکتے ہیں چینل کو, اور آگے آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ٹائم پہ پہنچے تو آپ بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیجئے کہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو ٹائم پہ مل سکے. باقی محبتیں بانٹیں, حسد نہ کریں.